बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। ज़िंदगी बदलने के लिए लड़ना पड़ता है और आसान करने के लिए समझना पड़ता है। वक्त आपका है, चाहो तो सोना बना लो और चाहो तो सोने में गुजार दो। अगर कुछ अलग करना है तो भीड़ से हटकर चलो। भीड़ हिम्मत तो देती है पर शनाख्त छीन लेती है। मंजिल ना मिले तब तक हिम्मत मत हारो और ना ही ठहरो, क्योंकि पहाड़ से निकलने वाली नहरों ने आज तक रास्ते में किसी से नहीं पूछा कि समंदर कितनी दूर है। जिन लोगों की उम्मीद सिर्फ अल्लाह की ज़ात से होती है, उन पर मुसीबत और परेशानी कभी असरअंदाज नहीं होती। हमेशा अपने दोस्त अहबाब, अजीज़ व कारब के लिए दुआ किया करें, क्योंकि ये नेमत भी हैं, रिश्ते भी, भरोसे भी, ताकत भी, एहसास भी, वफा भी और राज भी। ए अल्लाह, मेरे साथ मुंसलिक सब लोगों को लंबी उम्र, अच्छी सेहत और बहुत सारी खुशियाँ अता फरमा। ए मेरे परवरदिगार, मेरे मालिक, मेरे प्यारे वतन पाकिस्तान और तमाम उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमा। और जो लोग इस वक्त तकलीफ़ में हैं, मेरे परवरदिगार, उनके ऊपर रहम फरमा, उनकी गैबी मदद कर। मेरे मालिक, तमाम मोमिन और मोमनात को अपने हिफ्ज़ व अमान में रख और हम सबको नेक और अच्छा इंसान बना और हमारे मुल्क की हिफाजत फरमा और हमें हमेशा अपने वालिदैन की खिदमत और दुआएं लेने की तौफीक अता फरमा। आमीन। इंशाल्लाह सूरत अल-अनफाल की आयत नंबर 29 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए ईमान लाने वालों, अगर तुम खुदा तरसी इख्तियार करोगे तो अल्लाह तुम्हारे लिए एक कसौटी बहम पहुंचा देगा और तुम्हारी बुराइयों को तुमसे दूर करेगा और तुम्हारे कसूर माफ़ करेगा। अल्लाह बड़ा फजल फरमाने वाला है। इसकी तफसीर है, कसौटी उस चीज़ को कहते हैं जो खरे और खोटे के इम्तियाज़ को नुमायां करती है। यही मफ़हूम फुरकान का भी है, इसीलिए हमने इसका तर्जमा उस लफ्ज़ से किया है। इरशाद इलाही का मंशा ये है कि अगर तुम दुनिया में अल्लाह से डरते हुए काम करो तो तुम्हारी दिली ख्वाहिश ये हो कि तुमसे कोई ऐसी हरकत सरजद ना होने पाए जो रज़ाए इलाही के ख़िलाफ़ हो, तो अल्लाह ताला तुम्हारे अंदर वो क़ुव्वत तमीज़ पैदा कर देगा जिससे कदम कदम पर तुम्हें खुद ये मालूम होता रहेगा कि कौन सा रवैया सही है और कौन सा गलत, किस रवैये में खुदा की रज़ा है और किस में उसकी नाराज़ी। ज़िंदगी के हर मोड़, हर दोराहे और हर नशेब व फराज पर तुम्हारी अंदरूनी बसीरत तुम्हें बताने लगेगी कि किधर कदम उठाना चाहिए और किधर नहीं उठाना चाहिए, कौन सी राह हक है और खुदा की तरफ जाती है और कौन सी राह बातिल है और शैतान से मिलाती है। आयत नंबर 30। वो वक्त भी याद करने के काबिल है जबकि मुनकरीन हक तेरे खिलाफ तदबीरें सोच रहे थे कि तुझे कैद कर दें या कत्ल कर डालें या जिलावतन कर दें। वो अपनी चालें चल रहे थे और अल्लाह अपनी चाल चल रहा था और अल्लाह सबसे बेहतरीन चाल चलने वाला है। इसकी तफसीर है, ये उस मौके का जिक्र है जबकि कुरैश का ये अंदेशा यकीन की हद को पहुंच चुका था कि अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मदीने चले जाएंगे। उस वक्त वो आपस में कहने लगे कि अगर ये शख्स मक्के से निकल गया तो फिर ख़तरा हमारे काबू से बाहर हो जाएगा। चुनांचे उन्होंने आपके मामले में एक आखिरी फैसला करने के लिए दारुल नदवा में तमाम रुसाए कौम का एक इज्तिमा किया और इस अमर पर बाहम मुशावरत की कि इस खतरे का सद्देबाब किस तरह किया जाए। एक फरीक की राय ये थी कि इस शख्स को बेड़ियां पहनाकर एक जगह कैद कर दिया जाए और जीते जी रहा न किया जाए, लेकिन इस राय को कबूल न किया गया क्योंकि कहने वालों ने कहा कि अगर हमने इसे कैद कर दिया तो इसके जो साथी कैद खाने से बाहर होंगे वो बराबर अपना काम करते रहेंगे और जब ज़रा भी कुव्वत पकड़ लेंगे तो इसे छुड़ाने के लिए अपनी जान की बाजी लगाने में भी दरेग ना करेंगे। दूसरे फरीक की राय ये थी कि इसे अपने हाथ से निकाल दो, फिर जब ये हमारे दरमियान ना रहे तो हमें इससे कुछ बहस नहीं कि कहाँ रहता है और क्या करता है। बहरहाल इसके वजूद से हमारे निज़ाम ज़िंदगी में खलल पड़ना तो बंद हो जाएगा। लेकिन इसे भी ये कहकर रद्द कर दिया गया कि ये शख्स जादू बयान आदमी है, दिलों को मोहने में इसे बला का कमाल हासिल है।
اگر یہ یہاں سے نکل گیا تو نامعلوم عرب کے کن کن قبیلوں کو اپنا پیرو بنا لے گا، اور پھر کتنی قوت حاصل کر کے قلب عرب کو اپنے اقتدار میں لانے کے لیے تم پر حملہ آور ہوگا۔ آخرکار ابو جہل نے یہ رائے پیش کی کہ ہم اپنے تمام قبیلوں میں سے ایک ایک عالی نسب تیز دست جوان منتخب کریں اور یہ سب مل کر یک بارگی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ٹوٹ پڑیں اور اسے قتل کر ڈالیں۔ اس طرح محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خون تمام قبیلوں پر تقسیم ہو جائے گا اور بنو عبد مناف کے لیے ناممکن ہو جائے گا کہ سب سے لڑ سکیں، اس لیے مجبوراً خون بہا پر فیصلہ کرنے کے لیے راضی ہو جائیں گے۔ اسی رائے کو سب نے پسند کیا۔ قتل کے لیے آدمی بھی نامزد ہو گئے اور قتل کا وقت بھی مقرر کر دیا گیا، حتیٰ کہ جو رات اس کام کے لیے تجویز کی گئی تھی اس میں ٹھیک وقت پر قاتلوں کا گروہ اپنی ڈیوٹی پر پہنچ بھی گیا، لیکن ان کا ہاتھ پڑنے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی آنکھوں میں خاک جھونک کر نکل گئے اور ان کی بنی بنائی تدبیر عین وقت پر ناکام ہو کر رہ گئی۔ آیت نمبر 31۔ جب ان کو ہماری آیات سنائی جاتی تھی تو کہتے تھے کہ ہاں سن لیا ہم نے، ہم چاہیں تو ایسی ہی باتیں ہم بھی بنا سکتے ہیں، یہ تو وہی پرانی کہانیاں ہیں جو پہلے سے لوگ کہتے چلے آ رہے ہیں۔ آیت نمبر 32۔ اور وہ بات بھی یاد ہے جو انہوں نے کہی تھی کہ خدایا اگر یہ واقعی حق ہے اور تیری طرف سے ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسا دے یا کوئی دردناک عذاب ہم پر لے آ۔ اس کی تفسیر ہے، یہ بات وہ دعا کے طور پر نہیں کہتے تھے بلکہ چیلنج کے انداز میں کہتے تھے، یعنی ان کا مطلب یہ تھا کہ اگر واقعی یہ حق ہوتا اور خدا کی طرف سے ہوتا تو اس کے جھٹلانے کا نتیجہ یہ ہونا چاہیے تھا کہ ہم پر آسمان سے پتھر برستے اور عذاب علیم ہمارے اوپر ٹوٹ پڑتا، مگر جب ایسا نہیں ہوتا تو اس کے معنی یہ ہیں کہ یہ نہ حق ہے نہ من جانب اللہ ہے۔ آیت نمبر 33۔ اس وقت تو اللہ ان پر عذاب نازل کرنے والا نہ تھا جبکہ تو ان کے درمیان موجود تھا، اور نہ اللہ کا یہ قاعدہ ہے کہ لوگ استغفار کر رہے ہوں اور وہ ان کو عذاب دے دے۔ اس کی تفسیر ہے، یہ ان کے اس سوال کا جواب ہے جو ان کی اوپر والی ظاہری دعا میں متضمن تھا۔ اس جواب میں بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مکی دور میں کیوں عذاب نہیں بھیجا۔ اس کی پہلی وجہ یہ تھی کہ جب تک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی بستی میں موجود ہوں اور حق کی طرف دعوت دے رہا ہو، اس وقت تک بستی کے لوگوں کو مہلت دی جاتی ہے اور عذاب بھیج کر قبل از وقت ان سے اصلاح پذیری کا موقع سلب نہیں کر لیا جاتا۔ اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ جب تک بستی میں سے ایسے لوگ پے در پے نکلتے چلے آ رہے ہوں جو اپنی سابقہ غفلت اور غلط روی پر متنبہ ہو کر اللہ سے معافی کی درخواست کرتے ہوں اور آئندہ کے لیے اپنے رویے کی اصلاح کر لیتے ہوں، اس وقت تک کوئی معقول وجہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ خواہ مخواہ اس بستی کو تباہ کر کے رکھ دے۔ البتہ عذاب کا اصلی وقت وہ ہوتا ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بستی پر حجت پوری کرنے کے بعد مایوس ہو کر وہاں سے نکل جائیں یا نکال دیے جائیں یا قتل کر ڈالے جائیں، اور وہ بستی اپنے طرز عمل سے ثابت کر دے کہ وہ کسی صالح عنصر کو اپنے درمیان برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آیت نمبر 34۔ لیکن اب کیوں نہ وہ ان پر عذاب نازل کرے جبکہ وہ مسجد حرام کا راستہ روک رہے ہیں، حالانکہ وہ اس مسجد کے جائز متولی نہیں ہیں۔ اس کے جائز متولی تو صرف اہل تقوی ہی ہو سکتے ہیں، مگر اکثر لوگ اس بات کو نہیں جانتے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 35 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔